बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हाज और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हाज साहब, आज सबसे पहले मैं जो आगाज करना चाहता हूं, ज़ुहैब रहमान साहब ने कराची से एक ईमेल भेजी है और उसमें उन्होंने ये कहा है कि आप लोग बहुत ज्यादा पंजाब पे फोकस करते हैं और दूसरे सूबों पे तवज्जो नहीं देते, और खास तौर पर उन्होंने कहा जैसे कराची में और कुछ नहीं आप कर सकते तो ट्रांसपोर्ट के मसले पर ही बात कर लें। तो मेरा ख्याल है कि उनकी शिकायत बिल्कुल हक व जानिब है। मैं भी तुम्हें कहता रहता हूँ, इसी हवाले से हमारा बहुत दिनों से वादा है जो अभी तक पूरा नहीं हुआ। मेरी सुस्ती आपका कसूर नहीं है। बलूचिस्तान हम कहते रहते हैं। उम्मीद बनी थी जब आए थे, आसिफ अली जरदारी साहब ने माफी मांगी, फिर कुछ कमेटियां बनी, इजलास हुए, यूं महसूस हो रहा था, फिर यूनिलैटरल सीज फायर भी डिक्लेयर हुआ था वहां की जंगजू तंजीमों की तरफ से। लेकिन कल बरामदान भुट्टी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, टेलीफोनिक प्रेस कॉन्फ्रेंस किसी नामालूम मकाम से, और उन्होंने बड़ी सख्त जुबान इस्तेमाल की। हेडलाइन ये थी, पीपल्स पार्टी ने जो कुछ करना था कर चुकी, अब बलोचों के जवाब का इंतजार करे। तो इस सेगमेंट में आओ कोशिश करें कि ये पता करें कि क्या जो उम्मीदें मैंने और तुमने बलूचिस्तान के मसले के हल की तरफ बनाई थी, क्या वो पूरी होगी या नहीं। अल्लाह करे जी। उम्मीद का दामन तो कभी छोड़ना नहीं चाहिए हाथ से, इसलिए कि उम्मीद ही इंसान को जिंदा रखती है। दूसरा मामला सिर्फ ये है कि बलूचों के साथ आप मुसलसल, यानी इस फेडरेशन के अंदर अगर किसी एक कौम के साथ सबसे ज्यादा अगर किसी ने सफर किया है तो वो बलूच अवाम है। आप देखें कि अयूब खान से लेके फिर भुट्टो साहब के दौर, फिर सारा आज तक एक तसलसल के साथ उनके खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है। अब या हम उनकी बात नहीं समझ रहे, हमसे मुराद जो फेडरेशन है, या फिर वो अपनी बात नहीं समझा सके हैं, जिसकी वजह से इतनी ज्यादा खलीज जो है वो बढ़ती जा रही है कि अब अगर आसिफ अली जरदारी आते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान नहीं है अभी वो शरीक चेयरमैन है पाकिस्तान पीस पार्टी के, वहां पर माफी मांगते हैं कि हम पीस पार्टी आई है, बरसरी इक़्तिदार आई है, पिछले गुनाहों का भी माफी और आगे चले। गवर्नमेंट भी बनती है पीस पार्टी की, सूबा बलूचिस्तान के अंदर कोलिशन है यकीन, लेकिन इसके बावजूद वो भी अतमाद का इजहार करते हैं। दरमियान में वो कहते हैं कि हाँ भाई पता नहीं कौन सी नादीदा ताकतें हैं जो कि अमन नहीं होने दे रही है। सवात आपके हाथ से निकल चुका है, कबायली इलाके पहले से यानी शोर ज़दा है, बलूचिस्तान में एक आग लगी हुई है। तो ये काम बड़ी संजीदगी और ऊपर से बाबर अवान डाल दी है। अब बाबर अवान जाकर बलूच अवाम के जो है उसकी बात पर कोई यकीन करेगा। अब क्या करते हैं सीरियसनेस, ये तंगों के लोग कहते हैं ना। अब सीरियसली प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की सतह पर, यहाँ इस्लामाबाद की सतह पर आप लोगों को बुलाएं, बात करें। अब बाबर अवान और अपना वो कौन से नायक साहब हैं। और वैसे मैं तुम्हें बात बताऊं कि चीजें कोई इतनी अच्छी नहीं। आज मुझे बहुत अफसोस हुआ, शायद तुम तक भी ये खबर आ गई हो कि कल पाकिस्तान के सेनेटर्स का एक डेलीगेशन जो इंटर एक्सचेंज होते रहते हैं, उसका पहले से प्रोग्राम बना हुआ था। सेनेट के चेयरमैन मोहम्मद मियां सुंदू की सदारत में उन्होंने पोलैंड जाना था। आज सुबह वहां से इत्तला आई, वो पोलैंड के में जो सेनेट होता है उसके चेयरमैन नहीं होते, उसको स्पीकर कहा जाता है। उन्होंने फॉर्मली कन्वे किया कि भाई साहब आप हमारे यहाँ ना ही तशरीफ लाएं, क्योंकि आपको यहाँ मीडिया का, लोगों का, वो जो बेचारे पोलिश इंजीनियर का हुआ है, और ये पोलिश इंजीनियर वाले जो सारे लोग मुतल्लका हैं उनकी ज्यादा रेंज जो है वो डीए खान में है, और वहां से हम होकर भी आए हैं। न सिर्फ ये कि पुलिस इंजीनियर वहां पे जो हमारे अपने पाकिस्तानी जो कुछ महसूस कर रहे थे, अगवा तो वहां से हुआ था, लेकिन जिस तालिबान के गिरोह ने बिलाखिर उसको खत्म किया है, उसकी जो रेंज है, सारी एरिया ऑफ ऑपरेशन, चलो इन शॉर्ट कह लो, तो वो डीआई खान और आगे वो दर्रातम खेल, ये उनका, और वो उधर जो उनकी प्रेजेंस पर डीआई खान में, कल हम उसको यकीनन डिस्कस करेंगे, कुछ फुटेज भी है, इश्यूज वगैरह भी हैं। मेरा अर्ज करने का भाई मतलब ये है कि ऑलरेडी हमारे यहाँ और फिर भक्कर और मियांवाली में हम जो कुछ देख कर आए हैं उससे लग रहा है कि आग आगे बढ़ रही है। उसमें बलूचिस्तान के जो हालात हैं, अगर उनकी तरफ हम तवज्जो नहीं देंगे तो भाई एक और फ्रंट खुल जाएगा। तो हम क्यों इतने सारे फ्रंट्स खोल रहे हैं? बिल्कुल, हमारे साथ नवाबजादा मीर लश्करी रहसानी, सूबाई सदर पाकिस्तान पीस पार्टी बलूचिस्तान के, उनसे बात करते हैं, लाइन पे मौजूद है नुसरत साहब। जी, अस्सलाम वालेकुम रहसानी साहब। वालेकुम अस्सलाम।
جی بہت بہت شکریہ رئیسانی صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ بات یہ ہے کہ ابھی جب الیکشنز ہوئے اور الیکشنز کے بعد آپ کی پارٹی قیادت نے جس طرح کے بیانات دیے، جس طرح کے کچھ اقدامات اور انیشیٹوز لیے جن کے نتیجے میں یونیلیٹرل سیز فائر بھی ہوئی، تو ہمیں یہ امید بن پڑی تھی کہ شاید بلوچستان میں حالات جو ہے وہ کوئی نارملسی کی طرف بڑھ رہے ہیں، لیکن کل برہمدان بھٹی نے جو اسٹیٹمنٹ جو پریس اپنا ریموٹ کسی علاقے سے کی ہے ٹیلی فونک کانفرنس، اس میں تو جو پیغامات آئے ہیں وہ تو کافی ایسے ہے کہ وی آر بیک ٹو اسکوائر ون۔ آپ کیا فرمائیں گے اس کے بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ سب کا شکریہ اور تمام بھائیوں کا جو اس وقت سن رہے ہیں۔ بات یہ کہ میں ایک سیاسی آدمی ہوں، سیاسی کارکن ہوں، میں مایوس کبھی نہیں ہوں کہ بات چیت کے ذریعے ہم مسائل حل نہیں کر سکتے۔ یقیناً یہ ذرا افسوسناک مسئلہ ہے کہ ہمارا جو نیک نیتی ہے، ہمارے پارٹی کا جو جدوجہد ہے کہ اس ملک میں جمہوریت لایا جائے اور صوبوں کو اور لوگوں کو، عوام کو حقوق دیا جائے، اس میں لوگ اس کو شاید شک کی نظر سے دیکھیں، مگر میں اس بات کو وسوخ سے کہتا ہوں کہ اکثریت بلوچستان کے عوام ہمارے جتنے بھی ہم نے اقدامات کیے ان کو احترام کے نظر سے دیکھتے ہیں اور ان کو ہمیں مکمل حمایت حاصل ہے۔ اب کسی شخص کو اگر ہمارے ان اقدامات پہ اعتراض ہو تو وہ اس کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے۔ ہم یقیناً بالکل بہت ہی اعتماد کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کے ہر معاملات کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے اور ہوا بھی ایسے ہی ہے۔ مثلاً آپ اگر ساؤتھ افریقہ کے مسئلے کو دیکھیں یا اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں جہاں بھی کوئی اس قسم کا ایک مسئلہ اٹھا ہے جہاں تشدد۔ اچھا رئیسانی صاحب، میرا صرف ایک سوال ہے کہ برہمدان بھٹی جو ہیں ان کی ناراضگی کیا کہیں یہ سبب تو نہیں ہے کہ آپ کی پارٹی قیادت نے جو زیادہ تر بیک ڈور ڈپلومیسی کی ہے یا جو گفتگو میں انگیج کیا ہے وہ غزین مری کو کیا ہے؟ کہیں یہ وجہ تو نہیں ہے کہ ہی از فیلنگ لیفٹ آؤٹ؟ جی نہیں، یہ مجھے پتہ نہیں کہ ان کا ناراضگی اس وجہ سے ہے یا کسی اور وجہ سے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تمام پارٹیز کے ساتھ بات چیت ہونا چاہیے اور ہم تمام پارٹیز کے ساتھ رابطے میں ہیں اور بات چیت کر رہے ہیں۔ اب کچھ لوگ اگر اس میں رہ گئے یا اس میں کوئی ہماری طرف سے کمزوری یا وہ اسپیڈ سلو ہوا ہے وہ الگ بات ہے۔ ہم نے تو تمام معاملات میں نیک نیتی سے کوشش کی اور ہم اعتماد سازی کا جو فضا ہے اس کو ہم بحال کر رہے ہیں۔ سیاسی قیدیوں کی رہائی ہو رہی ہے، فوج جو سیکیورٹی فورسز تھے ان کو سڑکوں سے اور مختلف علاقوں سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ گوادر میں اس کو ہم نے آپریٹو بنایا اور وہاں لوگوں کو، مقامی لوگوں کو بہت بڑی تعداد میں روزگار مل رہا ہے۔ اسی طریقے سے ایک آئینی پیکیج لایا جا رہا ہے جس میں بلوچستان اور صوبوں کو ان کے وسائل پہ اختیار دیا جائے گا۔ یہی راستہ ہے سیاسی اور یہی راستہ ہم نے صاحب اسی کے ساتھ ساتھ بلوچ جو ایک خاص مکتبہ فکر ہے وہ بھی تسلسل کے ساتھ کہہ رہا ہے اور برہمدان بھٹی صاحب نے بھی کل یہی کہا کہ مفاہمتی عمل کا تو اعلان کیا گیا لیکن پیپلز پارٹی کے یہ جو 10-11 ماہ ہے اس میں زیادہ شدت آئی ہے آپریشن میں اور زیادہ کیجویلٹیز ہوئی ہے۔ ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بات بالکل غلط ہے کہ آپریشن میں کوئی اضافہ نہیں ہوا۔ جو مسنگ پرسنز تھے ان کو بھی منظر عام پہ لایا گیا ہے اور فورسز کو واپس شاہیوں میں بھیجا گیا۔ اب کہیں کہیں انگیجمنٹ ہوتا ہے اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں، نہ ہماری حکومت کا ہے اور ہمارا کوشش ہے۔ اچھا رئیسانی صاحب، آخری سوال ایک وہاں پر جو سیٹلرز ہیں ان کی طرف سے بھی زیادہ احتجاج آ رہا ہے لیکن کیونکہ ابھی تک میڈیا میں وہاں جگہ نہیں پا رہا کہ وہاں پر جو جو بلوچ ہیں اور نان پشتون ہیں، جو پنجابی ہیں اور باقی جگہ کے لوگ جو کہ 50-100 سال تک بھی وہاں پر رہ رہے ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور ان کی لاشیں جو ہے ان کے آبائی علاقوں کی طرف روانہ کی جا رہی ہیں۔ یہ بھی تو آپ کی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان کو پروٹیکشن فراہم کرنا۔ بالکل ہم پروٹیکشن فراہم کریں گے اور جو ہم نے پہلے اپوزیشن میں بھی تھے سیٹلرز کے